बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लामाबाद से इस्लाम की बात करने के लिए सैयद जहांगीर शाह सईदी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हमेशा हम आपसे इस्लामाबाद शक्करपड़िया से मुखातिब होते रहते हैं। माशाअल्लाह, यहाँ के खूबसूरत नज़ारे, यहाँ की खूबसूरत बातें, खूबसूरत मुलाकातें। यहाँ पर हमारे नाश्ते के प्रोग्राम होते हैं, खाने के होते हैं, बारबेक्यू के होते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम होते हैं। असल ये प्रोग्राम सारे मिल बैठने के बहाने होते हैं। वैसे तो ये प्रोग्राम हमारे मेंबरशिप पे चलता रहता है, लेकिन आप नाज़रीन यकीन जानिए कि ये मेंबरशिप से ज्यादा, मेंबरशिप एक ब्रांड है हमारी, लेकिन ये हमारी मोहब्बत में चल रहा है। और हमारे दोस्तों पर जो अल्लाह की करम नवाजियाँ होती हैं, इज़हार तशक्कुर की महफिलें यहाँ ज्यादा होती हैं और दुआया तकारीब यहाँ ज्यादा होती हैं। तो आज का ये जो प्रोग्राम है उसी सिलसिले की कड़ी है। और मोहतरम हमारे ग्रुप की जान मोहतरम खालिद अलवी साहब ने दोस्तों को माशाल्लाह मोहब्बत में, दोस्तों के प्यार में, ये इनकी बेगम साहबा माशाल्लाह आस्तीनें चढ़ाकर सारा दिन साग बनाते रहे, मक्खन वाला साग। और माशाल्लाह इन लोगों ने बहुत खूबसूरत डिश तैयार की है हम सब के लिए। हम इनके अहलिया मोहतरमा जो हमारी माँ है इनका पूरे घर वालों का शुक्रिया अदा करते हैं। और आज के प्रोग्राम में बहुत कुछ है, अल्लाह ताला सब पे सलामत रखे। और हमारे माशाअल्लाह सिफत नूर साहब भी रिटायर हुए हैं, करीब इनके रिटायरमेंट का प्रोग्राम भी ये करवाएंगे। और यासीन साहब का आपको पता है जो पोता पोती हुए हैं उसका अकीके का प्रोग्राम भी होगा। बहुत सारे प्रोग्राम हमारे पेंडिंग में, वक्त नहीं है, प्रोग्राम बहुत ज्यादा है, वक्त नहीं है। बहरहाल अल्लाह ताला सबको शादो आबाद रखे। ये हमारी मोहब्बतें, ये प्यार है, अल्लाह इसको सलामत रखे, अल्लाह ताला हमारी ये मोहब्बतें सलामत रखे। तो मैं इस वक्त, आपको पता है कि आप शक्करपड़िया से हम कोई ना कोई पैगाम देते हैं। आज का जो पैगाम है, आपको पता है शाबान का महीना है, शब बारात आने वाली है। और शब बारात जो निस्फ शाबान की रात है, ये बहुत बड़ी अहम रात है। अगर मैं मुख्तसर और जामे अंदाज में कह दूं, ये बजट की रात है। जिसको रिस्क मिलना इस रात को लिखा जाता है, जिसकी मौत भी इस रात को लिखी जाती है, और जिसने पैदा होना है वो भी लिखा जाता है। अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर जलवा अफरोज होता है, अल्लाह की तरफ से निदा आती है कोई मांगने वाला रिस्क उसको दिया जाए, है कोई बख्शिश मांगने वाला उसकी बख्शिश की जाए, और जनाब है कोई आफियत मांगने वाला उसको आफियत दी जाए। अल्लाह की रहमत जोबन पे होती है। मेरे आका के फरमान से साबित है, रात को कयाम करो, दिन को रोजा रखो। आका अलैहिस्सलाम इस रात को जन्नतुल बकी में तशरीफ ले गए। उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा ने देखा और उस मौके पर परेशान थी कि मेरे आका कहाँ तशरीफ ले गए, तलाश में थी। और जब मेरे आका वापस तशरीफ लाए, बीबी आयशा सिद्दीका ने उस मौके पर आका अलैहिस्सलाम से पूछा, तो फरमाया क्या आपको ये शक है कि मैं आपके हक तलफी करूंगा, ये खदशा आपको? तो उस बीबी आयशा सिद्दीका ने कहा, नहीं या रसूलल्लाह, मैं ये समझ रही थी कि आप अज़वाज मोहतरात के यहाँ तशरीफ ले गए। मेरे आका ने फरमाया, आज की ये वो रात है जितने बनु कल्ब की बकरियों के बाल हैं, इतने लोगों की बख्शिश होती है। तो पता चला कि शब बारात बहुत मुक़द्दस रात है। तो हम ये पैगाम देना चाहते हैं अपने हाज़रीन को भी, नाज़रीन को भी वीडियो पहुँचेगी कि इस रात को फजूल में ना गुजारें, सदका खैरात इबादत रियाजत में गुजारें, अहज़ारी करें, अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाएं, दुआएं करें, तौबा इस्तिग़फ़ार करें। अल्लाह सब पे करम फरमाए। ये मुख्तसर इंट्रो था। अब मोहतरम सैयद तनवीर शाह साहब की खिदमत में गुजारिश करूँगा, सूरह कौसर की तिलावत करेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह नात होगी, उसके बाद दुआ, फिर इंशाअल्लाह हम खाना तनावुल फरमाएंगे। अब हम इसको नाश्ता तो नहीं कहते, मुकम्मल खाना ही है, इसलिए मैं खाने का कह रहा हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न शानियका हुवल अबतर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। अब मैं गुजारिश करूँगा, मोहतरम हमारे अख्तर सती साहब हैं हमारे ग्रुप के, तो उनकी खिदमत में गुजारिश करूँगा कि मुख्तसर नात पेश करें। सब मिलकर पढ़े। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मंगतों को सुल्तान बनाया,
کملی والے نے جب اپنا دربار سجایا میرے کملی والے نے منگتوں کو سلطان بنایا خود تو ٹھہرے ختم رسول اور غوث پیا جیلانی کو ولیوں کا سلطان بنایا میرے کملی والے نے جب اپنا دربار سجایا میرے کملی والے نے مال و زر کی بات نہیں ہے یہ تو کرم کی باتیں ہیں مال و زر کی بات نہیں ہے یہ تو کرم کی باتیں ہیں جس کو چاہے در پہ بلایا جس کو چاہے در پہ بلایا میرے کملی والے نے جب اپنا دربار سجایا میرے کملی والے نے ماشاءاللہ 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 الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین مولا کریم ہم سب کا یہاں مل کر بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما ہم سب کے حال پہ رحم فرما کرم فرما ہم سب کی دینی اور دنیاوی مشکلات آسان فرما پریشانیاں دور فرما آج کے پروگرام کے میزبان محترم خالد علوی صاحب اور ہم سب کے کاروبار میں رزق میں عزت میں جان میں مال میں خاندان میں ایمان میں دین میں نیک اعمال برکت عطا فرما مولا کریم علوی صاحب اور ہم سب کے مولا کریم ہم سب کو دشمنوں کے شر سے بچا ظالموں کو ظلم سے بچا حاسدین کے حسد سے بچا منافقین کے شر سے بچا شیاطین کے شر سے بچا مولا ہم سب پر اپنا فضل فرما ہم سب پر اپنا کرم فرما سب کی دینی اور دنیاوی مشکلات آسان فرما پریشانیاں دور فرما مولا کریم اس مبارک تقریب کے صدقے بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما اختر سٹی صاحب کی سسٹر بیمار ہے مولا ان کو صحت کاملہ عطا فرما شفاء کاملہ عطا فرما جہاں بھی کے مریض ہسپتالوں میں گھروں میں بڑے چھوٹے مرد عورتیں سب کو صحت کاملہ عطا فرما اور ہمارے محترم اظہر بشیر صاحب کے کزن کا وصال ہوا مولا کہ ان کے درجات بلند سی ڈی اے کے چیئرمین رہے اور ان کا اس میں گرامی جس وقت ذہن میں نہیں محمد بشیر صاحب اور سی ڈی اے کے سابق چیئرمین بھی رہے مولا ان کے درجات بلند فرما ان کو حضور کی شفاعت نصیب فرما مولا کہ سب پر اپنا فضل فرما سب پر کرم فرما سب کی دینی اور دنیاوی مشکلات آسان فرما ہمارے ملک کی خیر فرما اداروں کی خیر فرما ملک میں رہنے والوں کی خیر فرما ملک کی سرحدوں کی حفاظت فرما مولا ہم سب کو اپنا گھر دکھا اپنے محبوب کا در دکھا کسی کو مولا کہ اپنے اولاد کا دکھ نہ دکھا سب کے اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا جو بے اولاد ہے ان کو اولاد نرینہ عطا فرما جو پریشان ان کو سکون عطا فرما مولا کریم سب کی دنیا اور دنیاوی مشکلات آسان فرما مولا کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگا گنبد خضراء کے صدقے غلاف کعبہ کے صدقے چہرہ مصطفیٰ کے صدقے زلف مصطفیٰ کے صدقے تمام صحابہ کرام اہل بیت ازواج محترمات اولیاء کرام کے صدقے حسنین کے نانا کے صدقے سیدہ کائنات حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے بابا جان کے صدقے بن مانگے عطا فرما بن مانگے عطا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رب